बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान कुरतनैन बख्श। नाजरीन, मुल्क में 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से सियासी माहौल मजीद गर्म होता जा रहा है और इस मामले पर हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान मुशावरत और मुख्तलिफ आरा का सिलसिला भी जारी है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने वाज़ेह किया है कि फ़िलहाल 28वीं आईनी तरमीम के कोई हतमी या वाज़ेह आसार नज़र नहीं आ रहे हैं और इस हवाले से हुकूमत अपनी इत्तेहादी जमातों के साथ मुकम्मल मुशावरत के बाद ही किसी मुमकिन पेशरफ्त का फैसला करेगी। उनका मज़ीद कहना था कि चूँकि हुकूमत एक मखलूस सीटअप पर चल रही है, जबकि ये सेटअप इसलिए है ना सिर्फ आईनी तरमीम बल्कि आम कानून साजी भी भावी मुशावरत के बगैर मुमकिन नहीं है और तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर ही आगे बढ़ा जाएगा। जबकि दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जमातों के रहनुमा मुख्तलिफ आईनी और सियासी निकात पर अपने अपने मौक़िफ़ का इजहार कर रही हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नासिर हुसैन शाह ने दो टोक अंदाज में कहा है कि NFC बोर्ड समेत सूबाई खुद मुख्तारी के मामलात पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और इन उमूर को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल रहना चाहिए। उधर वफाकी वज़ीर बराए सियासी उमूर सेनेटर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अगर 28वीं आईनी तरमीम आती है तो वो बुनियादी नोयत की आईनी और इंतज़ामी उमूर तक महदूद होगी और इसमें अफ़वाज पाकिस्तान से मुतालिक किसी किस्म की शिक शामिल नहीं की जाएगी। उनका मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान का पार्लिमानी निज़ाम ही मुल्क के लिए मौजू है। अगरचे कुछ हल्कों की जानिब से सदारती निज़ाम से मुतालिक आरा ज़रूर मौजूद है, लेकिन अक्सरियती इत्तेफाक राय पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम पर ही है। उन्होंने ये भी कहा कि 27वीं आईनी तरमीम पहले ही हो चुकी है और अब जो भी आईनी तब्दीली आएगी वो 28वीं तरमीम के तौर पर ही सामने आएगी। इसी दौरान मुमकिन 28वीं आईनी तरमीम में वोटर की उम्र से मुतालिक तजवीज़ पर भी सियासी बहस शुरू हो गई है, जिस पर साबिक वफाकी वज़ीर असद उमर ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि नौजवानों से खौफ इस बात की अलामत है कि कुछ हल्के अवामी बयानी से मुतमईन नहीं हैं और अगर इंतखाबात जीतने की कोशिश की जाए तो अब फॉर्म 47 जैसे सिर्फ रास्ते ही बाकी रह गए हैं। नाज़रीन, दूसरी जानिब हम बात करेंगे भारत और पाकिस्तान के दरमियान एक बार फिर कशीदगी अपने उरूज की जानिब बढ़ती दिखाई दे रही है। ये भी तमाम तर मौजू जो है वो प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। 28वीं आईनी तरमीम जो कि एक इस वक्त मौजू बहस बन चुकी है, उस हवाले से आज प्रोग्राम में हम डिटेलिंग के तौर पर बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम के अंदर जो गेस्ट मौजूद है वो है अब्दुल मुईज़ खान साहब, जिनका ताल्लुक रहनुमा मुस्लिम लीग नून है वो, और सैयद आमिर शाह मेरे साथ मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आप दोनों को वेलकम करूंगी प्रोग्राम के अंदर। 28वीं आईनी तरमीम, अब्दुल मुईज़ साहब, क्या देख रहे हैं इस चीज़ को? आप समझते हैं, ज़ाहिर है हुकूमत का आप पार्ट हैं, हिस्सा हैं, और हुकूमत की ये जो एक नई चीज़ जो कि एक आईनी तब्दीली की वो बात कर रहे हैं, इस वक्त ज़रूरत थी, महसूस हो रही थी कि इस चीज़ को लाया जाए? जी, सबसे पहले जी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर इनवाइटिंग मी ऑन द शो। बेसिकली जो अब जो 28वीं तरमीम के हवाले से जो बातें चल रही हैं, ठीक है, वो अभी तक तो बेबुनियाद है। ठीक है, जब तक कि कोई ऑथेंटिसिटी इसकी नहीं आ जाती, ठीक है, जब तक ये, क्योंकि ये आप यूँ समझिए कि इट्स अ प्रोपागेंडा व्हिच इज बीइंग प्लेड बाय द ऑपोजिशन, ठीक है, और वो जब तक कि हतमी कोई बात नहीं सामने आ जाती, अभी तक 28वीं तरमीम में कोई बात नहीं है। हाँ, अगर 28वीं तरमीम होती है तो मुझे ये नहीं समझ आ रही कि आपको इस चीज पे आग क्यों लगी हुई है। ठीक है, अगर आप देखते हैं कि इंडिया है, चाइना है, जापान है, अमेरिका है, उधर सारी जगहों पे 100+ अमेंडमेंट्स हुई है उनकी कॉन्स्टिट्यूशन पे। ठीक है, दिस इज द बेसिक नेसेसिटी ऑफ अ स्टेट। अगर कोई चीज है, अगर हम बेसिक राइट्स के ऊपर कोई अमेंडमेंट करना चाहते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे कोई करना चाहते हैं, तो इस पे आई थिंक हमें कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। आप ये इख्तिलाफात किसकी तरफ जाहिर कर रहे हैं? आप क्या कह रहे हैं कि जो आपकी ऑपोजिशन जमाते हैं उनकी तरफ आपका इशारा है? जी, अपोजिशन जो हमारी जमातें हैं, ठीक है, तो उनकी तरफ से ज्यादातर प्रोपागेंडा उनकी तरफ से आ रहा है। ठीक है, जिनका अभी तक कोई ना सर है ना पैर है। ठीक है, उनकी एक ही बात है कि जी हम लोग बिल्कुल कोई खराब करने लगे हैं काम। ठीक है, लेकिन जबकि आईनी तरमीम जो होती है, मुल्क की जो आईनी तरमीम होती है, एक राय होती है ना। अब आईनी तब्दीली जाहिर है कोई छोटी चीज तो नहीं है। अब ये मराहिल अगर आएंगे हुकूमत की तरफ से तो हर कोई अपनी अपनी चीजें तो रखेगा, अपनी राय रखेगा। अब उसके अंदर उनको इख्तिलाफात हैं या फिर कोई भी इशूज है तो हुकूमत का काम है कि मिल बैठ कर तमाम तर चीजों पर डिस्कशन की जाए। देखें, वो बात है, बिल्कुल जायज है। देखें, आप एक चीज होती है तनकीद बराए इस्लाह, और एक होती है तनकीद बराए तनकीद। अपोजिशन की तरफ से तनकीद बराए तनकीद हो रही है, जिसका ना सर है ना पैर है। अभी तक लिटरली कोई ऐसी अनाउंसमेंट भी नहीं हुई कि अभी तक हम कोई ड्राफ्ट कर रहे हैं 28वीं तरमीम के हवाले से या कुछ ऐसी चीजें हो रही है। ये सिर्फ एक प्रोपागेंडा है जो कि अपोजिशन की तरफ से किया जा रहा है। हाँ, अगर 28वीं तरमीम आती है तो उसमें सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन लेवल को डील किया जाएगा। ठीक है, हमारे बेसिक जो राइट्स हैं, ठीक है, पॉलिटिकल राइट्स हैं, ठीक है, हमारे बाकी जो बेसिक नेसेसिटी हैं जिसकी जरूरी है, ठीक है, जो जरूरत है हमारे मुल्क के लिए, हमारे स्टेट के लिए, तो उसके लिए हम करेंगे और उसके लिए हमें कोई इस तरह की चीजें नहीं चाहिए। ठीक है,
अच्छा, सईद आमिर शाह साहब आपकी तरफ आऊंगी। आप क्या समझते हैं कि पीपल्स पार्टी एनएफसी अवार्ड्स में सूबाई जो खुद मुख्तारी है उस पे किस हद तक कॉम्प्रोमाइज करने जा रही है? क्या वो करेगी भी, या किस तरीके से इस मराहिल को तय करने आप लोगों ने कुछ क्या स्ट्रैटेजी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया आपने मुझे प्रोग्राम में लिया। तो मैं आपको ये बता दूं कि पीपल्स पार्टी किसी सूरत भी 28वीं तरमीम में 18वीं तरमीम को कभी भी सबूताज नहीं करने देगी। उसमें एनएफसी अवार्ड है, सूबाई खुद मुख्तियारी है, उस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। दूसरा जो आप कह रही हैं कि कम उम्र वोटर को वहां से निकालने, अभी तक किसी ने भी ड्राफ्ट नहीं पढ़ा। अगर मेरे किसी भाई ने ओपोजिशन के ने पढ़ा ड्राफ्ट तो उनके पास को नो हो तो पता नहीं, अभी तक मंजर आम पर कोई ड्राफ्ट लेआउट प्लान आमिर नहीं आया साहब, कि इसमें। राना सनाउल्लाह ने खुद जो है वो इस चीज की बात की है और वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा है, प्रोग्राम के अंदर भी कहा है, आपको खुद भी मालूम होगा इस हवाले से। प्रोग्राम के अंदर उन्होंने 28वीं तरमीम की बास गश्त बात जरूर करी है, सियासी हलकों में बात की जा रही है, लेकिन मैं उसमें आपसे बात कर रहा हूँ मुसवदे पे। और वो जो आप यूथ के वोट की तरफ लेके जिसे कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है कि वो पीटीआई का वोटर है, वो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल ये गलत तासुर दिया जाता है। हमेशा हमारे चेयरमैन साहब यंग हैं और यूथ का ज्यादातर अभी एफिलिएशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है, मुस्लिम लीग नून के साथ है, पीटीआई के साथ कोई नहीं। वो माजी की कहानी थी, खत्म हो गई। ठीक, तो अगर इस तरह की कोई तजवीज आती है उम्र बढ़ाने की, तो क्या पीपल्स पार्टी इस पर क्या मुखालिफत करेगी या फिर हामी भरेगी? नहीं जी, बिल्कुल हम इसमें मुखालफत करेंगे। 18 साल का हमें आईडी कार्ड मिल जाते हैं तो उस बच्चे को हक है, बेटी को हक है, वो अपना हक के राय दे इस्तेमाल करे, जिसे दिल करे वो सपोर्ट करते हैं उसे सपोर्ट करें। ठीक है, मुई साहब आप क्या कहते हैं, क्यों ज़रूरत पड़ी 18 साल से 25 साल की तरफ जाने के लिए, और क्यों ये तमाम तर तजवीज़ दी जा रही है? क्या वजूहात हैं, क्या रीजंस हैं इसके? देखिए, सबसे पहले हमें ये बात नोट करनी पड़ेगी कि 18 साल से 25 साल की वही बात है कि अभी तक कोई एज सच हतमी फैसला नहीं हुआ, ना कोई ड्राफ्ट है। हाँ, कोई ड्राफ्ट इस तरह का प्रोवाइड हुआ है तो ठीक है, हम उस पर बात कर सकते हैं, चलिए, लेकिन यही ड्राफ्ट बात है नहीं है लेकिन एक डिस्कशन का प्रोपेगेंडा। पार्ट तो है ना, डिस्कशन का पार्ट, डिस्कशन यानी का पार्ट है, डिस्कशन एक देखिए की जा सोच तो सकती है ना है। देखिए हुकूमत की। जी देखिए जी। अब आप किसी सोच को सोचने पे आप रोक तो नहीं सकते ना, ठीक है। अब हुकूमत ने जितने भी काम करने हैं, ठीक है, वो अपने बेस्ट एडवेयर्स के लिए, ठीक है, अपने बेस्ट काम करने हैं, ठीक है। उनके लिए अगर इस चीज में डिस्कशन बनाना चाह रहे हैं, अगर उनकी सोच है, क्योंकि लेट्स सपोज मैं आपको एक और बात बताता हूँ। 18 से 25 साल, जो 25 साल के बंदे होते हैं वो इवन आर मोर मेच्योर, ठीक है। 18 साल का जो बच्चे होते हैं वो सिर्फ लड़के हैं, लड़के या लड़की हो गए, ठीक है, वो बेसिक मतलब बहुत यंग है, उनको अभी तक नहीं समझ आएगी कि हमारा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या है, हमारे मुल्क को किस चीज की जरूरत है, ठीक है। उनको सिर्फ वही बात है जो प्रोपेगेंडा फैलाया जाता है सोशल मीडिया के थ्रू, ठीक है, जिससे हमें डिफेम किया जाता है, हमारे पाकिस्तान को डिफेम किया जाता है, हमारे स्टेट को डिफेम किया जाता है, हमारे अथॉरिटीज को, हमारी एस्टेब्लिशमेंट को डिफेम किया जाता है। वो उस चीज को सही मानते हैं। सोशल मीडिया इतना आजकल इतना गंदा हुआ है। और जो मुई 25 साहब, साल का आपकी जो बंदा है इत्तेहादी वो जमातें देखिए, हैं वो इस पे मुत्तहिद होती हुई नजर नहीं आ रही। कहीं ना कहीं तमाम तर सियासी जमातों की इस वक्त रिजर्वेशंस हैं। आप लोग किस तरीके से उन तमाम तर रिजर्वेशंस को दूर करेंगे? देखिए, आज से पहले भी जितने भी अमेंडमेंट्स हुई है, हमने तमाम पार्टीज को एक साथ बैठा के एक टेबल टॉक हमारी हुई है, ठीक है, उसमें हमारी डिस्कशंस हुई है, डिबेट्स, हेल्दी डिबेट हुई है, उसके बाद हमने कोई डिसीजन लिया है, ठीक। ठीक है। अब देखिए, अब लेट्स सपोज अगर आप कोई एक मीटिंग करते हैं, ठीक है, उस मीटिंग में सबसे पहले तो आप एक मुद्दा रखते हैं, उस पर आपकी डिस्कशंस होती है, ठीक है, डिबेट होती है, फिर जाके एक आदमी फैसला निकलता है। तो ये लेकिन तो उस बस दिन एनी बिलावल डिस्कशन साहब का ने तो हिस्सा खुद है। कहा है कि हम तक तो कोई ऐसी बात ही नहीं आई है ना, हम तक तो कोई डिस्कशन भी नहीं की गई किसी से। तो अभी तक देखिए, मैंने कोई बात की, अभी तक ड्राफ्ट ही नहीं बना। ये तो एक तरह से प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है कि ये इस तरह से हम पाक फौज के लिए कोई अमेंडमेंट आ रही है, या किसी इंस्टीट्यूशन के लिए अमेंडमेंट आ रही है, या 18 से 25 साल की अमेंडमेंट आ रही है, सब बेतुकी सी तो बात है। आप हाँ, एक जब तक बात, ड्राफ्ट ना अच्छा हो जाए, चलिए एक बात ठीक है। मुझे बता दें, आप कह रहे हैं कि अभी तक ऐसा कोई ड्राफ्ट ही नहीं बना, अभी तक ऐसी कोई चीज़ें ही नहीं हुई हैं। अगर ये सोच भी जनरेट हुई है और हुकूमत इसमें रजामंद भी है, तो क्या ज़रूरत पड़ी है? रीजंस क्या हैं? क्या ऐसी स्ट्रैटेजी बनाई गई है जो कि इस चीज़ की कमिटमेंट की ज़रूरत पड़ गई है कि ये करनी है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मुल्क तरक्की तब करते हैं, स्टेट्स तरक्की कब करते हैं, जब उधर अमेंडमेंट्स की जाती हैं, ठीक है। आईनी तरमीम आपको पता है पहला स्टेप होता है अपने मुल्क की तरक्की के लिए, सालमियत के लिए, सोवेरेनिटी के लिए, ठीक है। अगर इस चीज के इस इकदाम को उठाने के लिए कोई अमेंडमेंट हो रही है हुकूमत की तरफ से, तो हम सबको उनको सपोर्ट करनी चाहिए, ठीक है। बात वो ये डिस्कशन जब हमारी जब होगी, ठीक है, जब हतमी बात निकल के आएगी सामने, तो हम सारी पार्टीज को एक साथ, सारी जमातों को एक साथ बैठ के, क्योंकि हमने आज से पहले जितने भी अमेंडमेंट्स किए हैं सबको हमने मिला के किए हैं, और सबकी राय थी, ठीक है। बेसिक उनकी भी हमने राइट्स को वो की है, ठीक है, माना है, और उनको हमने टेबल टॉक पे लेकर आए हैं, तो उसके बाद हमने आगे डिसीजंस लिए हैं।
ٹھیک ہے، لیکن 27ویں آئینی ترمیم آپ کے سامنے ہے، اختیارات کی تقسیم کس طریقے سے ہو جاتی ہے، تمام تر جو ادارے ہیں جو کہ آپ کہتے ہیں نا کہ کانسٹیٹیوشن کی گرد جو پھر گھیرا تنگ ہوتا ہے، اس میں اگر آپ محدود ہو جاتے ہیں، یا آپ کو بھی علم ہے کہ کیا ہوا ہے؟ چلیں آپ مجھے ایک بات بتا رہے ہیں، آپ کو کون سا ایسا لگتا ہے کہ 27ویں ترمیم جو ہے اس شک کے تحت یہ بالکل خراب ہوئی ہے، ہمارے ملک کے خلاف گئی ہے؟ مجھے ایک بات بتا دیں آپ. تو یہ سوری سب مجھے آپ بیسیکلی پروپیگنڈا ہے، ٹھیک ہے. ہم نے نہ بیسک رائٹس کو وائلیٹ کیا ہے، نہ ہم نے ایڈمنسٹریشن کی طرف کیا ہے، نہ ہم نے کوئی ایسا کام کیا جس سے عام انسان کو نقصان پہنچے. ٹھیک ہے، ہم نے تو اپنی ایڈمنسٹریشن کو بہتر کرنے کے لیے امینڈمنٹ کی ہے اور ہم وہ کریں گے. اور یہ تو ہمارے جس طرح آپ کو پتہ ہے صرف پاکستان کی، ابھی پاکستان میں صرف 28 اگر 27 ترمیم صرف ہوئی ہیں، جو کہ ہم بڑے پیچھے جا رہے ہیں. اب امریکہ میں دیکھ لیں، جاپان میں دیکھ لیں، چائنا میں دیکھ لیں، سب میں 100+ امینڈمنٹس ہیں. ٹھیک تو ہے، جب آپ امینڈمنٹس کرتے ہیں تو آپ ایک اچھی ایڈمنسٹریشن لے کر آتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہے، آپ کے پوائنٹ میرے پاس آ گیا ہے. اچھا عامر صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ کنالوں کا معاملہ پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ زیر بحث رہا، اور اس کے بعد تمام تر چیزیں سارٹ ہوئی، اس کے بعد ایک بار پھر اب یہ کنالوں کا معاملہ اٹھایا جا رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی 28ویں امنڈمنٹ اگر ہو جاتی ہے اور اس میں اس طریقے کی چیزیں یا سچویشن آتی ہے تو اس کو کس طریقے سے ٹیکل کیا جائے گا آپ لوگ کی طرف سے؟ دیکھیں، ایک تو یہ جو کینالز کا آپ کہہ رہی ہیں نا، کینال کا تو یہ جو پیپلز پارٹی نے پہلے بھی کیس لڑا تھا، وہ ساؤتھ کا کیس لڑا تھا. جو پانی پہ کٹ لگ رہا تھا وہ ساؤتھ کے پانی کے اوپر کٹ لگ رہا تھا، جس پہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے بالکل اسٹینڈ لیا. ہمارے چیئرمین نے باقاعدہ ایک موو لی اور اس پہ انہیں بیک آؤٹ کرنا پڑا مسلم لیگ نون کو، جو کہ وہ کرنا چاہ رہے تھے. پانی کینالز کو ڈیوائیڈ کرنا چاہ رہے تھے، ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہتے، اور وہ ساؤتھ کی بات کی تھی، ساؤتھ پنجاب کی بات کی تھی ہمارے چیئرمین صاحب نے. کوئی سندھ کا مسئلہ نہیں تھا، نہ سندھ کے پانی کو کچھ ہو رہا تھا. صحیح، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ جو آئینی امینڈمنٹس آتی ہیں وہ معاشرتی تبدیلیوں اور جو ہماری ضروریات معاشرے میں جو ٹول یا جس طرح سے زندگی گزاری جاتی ہے اس میں پھر امینڈمنٹس لائی جاتی ہیں کہ اس طریقے سے معاشرے میں رہا جائے، ان قوانین کو اپنایا جائے جن سے ہم اچھا بہتر عامر طریقے صاحب، سے آپ سرو کی کر پارٹی میں سکیں. کوئی اس طرح کی ڈسکشن زیر بحث ہے؟ کیونکہ 28ویں آئینی ترمیم کی بات کی جا رہی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ 28ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ 18ویں آئینی ترمیم کو کہیں نہ کہیں متاثر کرے گی؟ اس طرح کی کوئی سوچ ہے؟ اس میں تو میں نے آپ سے پہلے گزارش کی ہے کہ کہیں پہ بھی پیپلز پارٹی بالکل اپنا ایک اسٹیپ بھی 18ویں ترمیم سے پیچھے نہیں لے گی، جس میں ہمارے پریزیڈنٹ نے خود اپنی پاورز ڈائلیوٹ کر کے ڈائیورٹ کر کے صوبوں کو منتقل کی اور صوبوں کو مضبوط کیا تاکہ صوبائی خود مختاری مضبوط ہو اور اس میں صوبے ترقی کر سکیں، گراس روٹ لیول پہ ترقی ہو، ایون کونسل میں، ڈسٹرکٹ میں، تحصیل میں ترقی ہو سکے. صحیح. اچھا عامر صاحب، تو اس ایک کے یہ بھی سوال جو ہے وہ دماغ میں ضرور آ رہا ہے. فیوچر کے اندر ہو سکتا ہے کہ ہم اس طرح کی چینجز دیکھیں. اگر 28ویں آئینی ترمیم آتی ہے تو کیا یہ ایک ذریعہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کو قریب لانے کا؟ ان کیس اگر حکومت کے ساتھ کوئی اختلافات آپ لوگ کے اس معاملے کے اندر جنریٹ ہو جائیں تو ہم فیوچر میں اس طریقے کی چیزیں چینجز دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی اور ہمیشہ آپس میں سیاسی لوگ بیٹھتے رہتے ہیں، بات چیت ہوتی رہتی ہے. بات چیت کے دروازے کبھی بھی کسی جماعت کے ساتھ بند نہیں ہوتے، تو بیٹھ کر بات کرنے میں ہمیشہ دروازے جو ان کا لارجر ویژن ہوتا ہے، جو آگے کی سوچ رکھتے ہیں، اپنی اگلی نسل کی سوچ رکھتے ہیں، وہ تو ہمیشہ براڈ مائنڈڈ سے ساروں کو آن بورڈ لے کے کوشش کرتے ہیں. اور ہمارے پریزیڈنٹ صاحب اس معنی اس طرز میں پوری دنیا میں مطلب مانے جاتے ہیں کہ ان میں یہ اللہ پاک نے صلاحیت دی ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان صدر آصف علی زرداری صاحب تمام جماعتوں کو ساتھ لے کر بیٹھ کے آن ٹیبل ساتھ لے کر چلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. صحیح. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کی پارٹی کا اس حوالے سے موقف کیا ہے؟ کیونکہ ابھی تک پارٹی کا موقف آپ نے شیئر نہیں کیا. بلاول بھٹو زرداری نے تو بول دیا تھا ہماری واضح طور پر کہ ہم جو ہے وہ اب تک ایسی کوئی بات نہیں سن رہے اور نہ ہمارے تک ایسی کوئی بات پہنچی ہے. ہمارے چیئرمین کا جب آپ کو موقف آ گیا تو اس کو میں نے تو اپنے چیئرمین کے موقف کو ہی فالو کر دیں نا جی. تو اس میں میں نے آپ کو پہلے گزارش کی ہے کہ نہ NFC ایوارڈ پر کوئی کمپرومائز ہوگا اور نہ صوبوں کی خود مختاری پر کوئی کمپرومائز ہوگا. ٹھیک. اچھا عامر صاحب، یہ بھی اور جاننا چاہوں گی کہ جس طریقے باقی سے آپ کے فیصل کریم سامنے جس جی طرح کچھ کہہ رہے ہیں آپ؟ جی کنٹینیو کریں. جی میں نے کہا فیصل کریم کنڈی صاحب کا آپ کیا پوچھ رہی ہیں؟ پہلے آپ میں آپ پوچھ سے لیں یہ پھر عرض کر رہی ہوں کہ فیصل کریم کنڈی کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اسد قیصر سے بھی اور سہیل آفریدی سے بھی، یہ بطور گورنر ملاقاتیں ہوئی ہیں یا پھر ایز اے رہنما کے طور پر انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں؟ کوئی اور باتیں اس کے اندر ہوئی ہیں یا دیگر کوئی ایشوز یا دیگر اس امٹمنٹ کے حوالے سے کوئی ڈسکشن ہوئی ہے؟ نہیں جی، امینڈمنٹ کے حوالے سے تو نہیں، صوبے کے حوالے سے بات ان کی آپس میں چل رہی ہے کہ صوبے میں
جو ایڈمنسٹریشن ہے، نظام ہے، اور جس طرح سے گورننس کی جا رہی ہے اس پہ ضرور انہوں نے بیٹھ کے بات کی ہے. انہیں وارن کیا ہے کہ افریدی صاحب اپنے صوبائی معاملات پر، اپنے صوبے کے ترقی پر، لوگوں کے مسائل پر توجہ دیں. وہاں پہ ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، انفراسٹرکچر ہے، اس چیز پہ توجہ دیں، بجائے اس کے کہ بانی پیٹے کے پیچھے چل ٹھیک، کے اور سارے 3 - 3.5 کروڑ کے عوام کے مسائل کو پس پش ڈال دیا جائے. صحیح. ٹھیک ہے موئی صاحب، کہیں ایسا تو نہیں ہے 28ویں آئینی ترمیم آپ کا اور پیپلز پارٹی کا رشتہ ہی توڑ دے؟ فیوچر میں ہم اس طریقے کی کچھ چیزیں دیکھیں گے کیا؟ دیکھیں ابھی تک بات ایسی ہے کہ آج تک تو ابھی تک ہمارے سب بڑے اچھے ان کے ٹائز میں ہیں، ٹھیک ہے، اور ابھی تک ہمیں ایسا کوئی سامنے نہیں آیا جسے ہمیں لگتا ہے کہ کسی قسم کی مخالفت ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے، یہ ایک صرف ایک پروپاگنڈا ہے جو ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کی طرف سے پھیلایا جا رہا ہے، اور وہ ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ دلار پیدا کی جائے ان دونوں پارٹیز کے درمیان. لیکن ہم دونوں جو پارٹیز، ہماری جمہوریت ہے، ٹھیک ہے، ہمارے لیے سب سے پہلے ہم نے اوپر جمہوریت کو اپہولڈ کرنا ہے، اس کے بعد ہم باقی بات کریں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے ترقی ہے، ٹھیک ہے، ہمارے دیکھیں جس طرح سے ہمارے کام چل رہے ہیں. 14 سال ان کے پاس کے پی کے تھا، 14 سالوں میں ایک کوئی جی آگے بتا دیں کہ انہوں نے کام کیا ہو، تو یہ صرف ایک کام کا سنس ان کو پروپاگنڈا اچھا کرنا آتا ہے، یہ صرف اسی چیز سے ماہر ہے، ٹھیک ہے، اور جو وہ ابھی بھی کر رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ابھی تک ہم لوگ سارے مل بیٹھ کے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. آج سے پہلے بھی ہم نے امینڈمنٹس کیے، ساروں نے مل بیٹھ کے کیے. انشاءاللہ اگر آگے بھی کچھ ایسا لائے عمل لے کر آئے تو ہم لوگ سارے بیٹھ کے کام کریں گے. ٹھیک ہے، میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہی تمام تر معاملات ظاہر حل ہوں گے. اور جس طرح سے 28ویں آئینی ترمیم کی بات کی جا رہی ہے، اب اس کا مسودہ واضح طور پر سامنے تو نہیں آیا ہے، لیکن جو بازگشت ہے، تمام تر جو خبریں اس وقت مرکز نگاہ بنی ہوئی ہیں وہ یہی ہے کہ کس طریقے سے اس میں تمام تر چینجز کی جائیں گی اور اتحادی جماعتیں جو ہیں وہ کس حد تک اس بات پر متفق ہوں گی. ناظرین، پروگرام میں ایک بریک لیں گے اور اس کے بعد حاضر ہوں گے دوسرے، جو کہ ہم نے ایک اور ٹاپک کے حوالے سے بات کرنی ہے. میرے دونوں معزز گیسٹ جو میرے ساتھ موجود تھے، سید عامر شاہ صاحب، عبد المعیز خان صاحب، آپ دونوں کا بہت شکریہ. ایک بریک لیں گے، اس کے بعد